देखिए, मैं पढ़ रहा था रूट्स इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल बीरवा में, जो बडगाम ज़िले बडगाम में पड़ता है, बीरवा इलाके में। मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने स्कूल का, क्योंकि उन्होंने मुझे इस तरह के टीचर्स फ़राहम किए जिससे मैंने ये मुकाम हासिल किया। मुझे अपने टीचर्स ने बहुत अच्छी तरीके से गाइड किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। आप देख रहे हैं पीआर न्यूज इंडिया का प्लेटफॉर्म समीरुल आजम के साथ। जो ही बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने रिजल्ट डिक्लेयर किया, मुख्तलिफ घरानों में खुशी की लहर दौड़ी। आज हम जिले बडगाम के एक दूर दराज इलाके में मौजूद हैं, जिस गांव का नाम खांडेपुरा है। खांडेपुरा कांगिरपुरा। हमारे साथ एक स्टूडेंट है। यह एक ऐसा स्टूडेंट है, ब्रिलियंट स्टूडेंट है, जिन्होंने एक अच्छा खासा रिकॉर्ड जो है अपने नाम किया। 10th क्लास पास किया, जिसने 494 मार्क्स हासिल करके इस इलाके का नाम रोशन किया। मेरे कहने का मतलब, मुंतजिर कादिर, खांडेपुरा जिले बडगाम का दूर दराज इलाका, जो एक ज़हीन स्टूडेंट है, इंटेलेक्चुअल स्टूडेंट है, जिसने 494 मार्क्स हासिल करके अपने माँ बाप का नाम, अपने खानदान का नाम और खासकर इस इलाके का नाम रोशन किया है। आप जानते हैं, अगर कोई भी इंसान इनकलाब बर्पा करना चाहता है, उसको इल्म की दुनिया में आगे बढ़ने की जरूरत है। तो इसी बीच हमारे साथ एक स्टूडेंट है, मुंतजिर कादिर, जो एक ब्रिलियंट स्टूडेंट है। इनकी क्या कुछ मैसेज रहेगी इस रिजल्ट के हवाले से, आइए जानते हैं। मुंतजिर, हम आपका वेलकम करते हैं और अपनी तरफ से मुबारकबाद पेश करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप हमारे लिए यहाँ पर आए। दूर दराज गांव है, आप यहाँ पर आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके बाद मैं बहुत खुश हूँ और अपने टीचर्स का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया। और इसके अलावा मैं अपने पेरेंट्स का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे इस मुकाम पर सलाहें दी इस यहाँ पर पहुँचने के लिए। और जो मेरे टीचर्स हैं, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने मुझे इतनी मेहनत की कि मैं इस मुकाम पर पहुँचा और अपने लिए एक रिकॉर्ड हासिल किया, अपने नाम पर एक रिकॉर्ड रखा, जिससे मैं भी खुश हूँ और मेरे घर वाले भी खुश हैं। और इसके अलावा अपने टीचर्स का मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ। मुंतजिर, मेरा आपसे एक सवाल रहेगा। जो ही आपने रिजल्ट देखा तो उस वक्त एक डिफरेंट मतलब फीलिंग्स होते हैं इंसान को, उस वक्त एक अजीब गरीब फीलिंग्स आती है इंसान के अंदर। आपको किस तरह की फीलिंग्स हुई? हमारे साथ जो नाजरीन है, आप उन तक पहुँचाइए। देखिए, जब पहले रिज़ल्ट निकला था, रिज़ल्ट वैसे ही बहुत लेट निकला। जब रिज़ल्ट निकला तो पहले साइट नहीं चल रही थी, मैं बहुत घबराया हुआ था कि कुछ उल्टा सीधा मत हुआ होगा। लेकिन जब मेरे घर वालों ने बताया कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स हुए, तो मैं बहुत खुश हुआ अंदर से। ऊपर से मेरे घर वाले इतने खुश हुए कि मेरे आंखों से खुद ही आंसू निकल आए, कि मैंने अपने घर वालों को इतनी खुशी कभी नहीं दी जितनी मैंने आज उन्हें दी। एक सवाल रहेगा, आपने 494 मार्क्स हासिल किए, 6 मार्क्स जो है वो कहाँ पर छूट गए? आपको कहाँ पे एरर हुआ? इंग्लिश में हुआ, साइंस में हुआ, मैथ में हुआ? आखिर आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, आखिर ये 6 मार्क्स जो है आपको ये कहाँ पे पड़े और ये कहाँ आपको छूट गए? देखिए, ये जो मैंने 494 मार्क्स हासिल किए हैं, ये मुझे अपनी मेहनत से लाए 494। जो 6 मार्क्स मुझे छूट गए, कहीं पर मुझे गलती हुई है, इतना मुझे याद नहीं है कि कहीं पर मुझे शायद मैथ में मुझे थोड़ी गलती हुई है, और साइंस में 2-3 मार्क्स वहाँ पर भी छूट गए, इसलिए मुझे 494 ही मिले। हाँ, बहुत सारे फील्ड से, जिस तरह से आर्ट्स एक अच्छा फील्ड है, और कॉमर्स की अगर हम बात करें, और मेडिकल, नॉन मेडिकल, या बहुत सारे फील्ड्स ऐसे भी है जो स्टूडेंटों के लिए है। आप किस दिशा में, किस रास्ते में आप आगे बढ़ना चाहते हैं? आपको क्या प्रोग्रामिंग है, किस फील्ड में आप आगे जाएंगे? देखिए, वैसे मुझे शौक़ है डॉक्टर बनना, साइंस फील्ड में जाना, इसलिए मैं साइंस को ज़्यादा ध्यान देता हूँ। और साथ साथ मुझे मैथ्स में भी अच्छा है, मैं मैथ्स का मुंतजिर, डिफरेंट पीपल के पास हम गए, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी है जो हमें देखने को मिले, सुनने को मिले, वो कहते हैं कि हम डॉक्टर बने। आपने भी कहा कि मैं डॉक्टर बनूँ, ये कोई गलत बात नहीं है। हर किसी का बहुत सारे लोगों का एक ही एम भी हो सकता है, लेकिन आप बहुत सारे जो पोस्ट्स हैं, लेकिन आखिर आप क्यों बनना चाहते हैं डॉक्टर? डॉक्टर ही क्यों?
دیکھیے سائنس ایک ایسا فیلڈ ہے، مطلب ڈاکٹری ایک ایسا فیلڈ ہے جس میں ہم لوگوں کی خدمت بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں، اور یہ ایک بڑا پلیٹ فارم ہے جہاں پر ہم بہت سارے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، اور اس کی اسکوپ بھی بہت اچھی ہے جہاں پر ہر کسی بچے کو موقع مل سکتا ہے آگے جانے کے لیے. جی میرا آپ سے ایک سوال رہے گا، بہت سارے ایسے بچے بھی ہیں مطلب کہ جو ڈرتے ہیں 10th کلاس میں، مطلب وہ کہتے ہیں کہ شاید ہم پاس تک نہیں ہو جائیں گے، ان کے نام کیا پیغام ہے جو آپ کی جونیئرس ہے، جو مطلب اب پریپریشن کے لیے مطلب جو ابھی تیاریاں کر رہے ہیں 10th کے ایگزام کے لیے، یا جو حال ہی میں 10th کلاس میں انٹر ہوئے، ان کے نام کیا پیغام ہے تاکہ وہ بھی اچھا خاصا مارجن جو ہے وہ اپنے نام کر سکتے ہیں؟ دیکھیے 10th کلاس ویسے کوئی بڑی مشکل نہیں ہے، کوئی بڑا کلاس نہیں ہے، لیکن اتنا بھی چھوٹا کلاس نہیں سمجھنا ہے کہ وہ بچہ گر ہی جائے. اس میں آپ کو ہارڈ ورک بھی کرنی چاہیے اور اپنے ٹیچرس کا سپورٹ بھی ہونا چاہیے. دیکھیے میرے ٹیچرس انہوں نے مجھے بہت اچھی طریقے سے گائیڈ کیا، اچھے نوٹس دے، اچھے وہ پڑھا بھی رہے تھے اچھے، اور میں نے یہ مقام حاصل کیا. میں اپنے مطلب جو میرے جونیئرس ہیں میں انہیں ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے ٹیچرس کا دھیان رکھے، جو وہ پڑھاتے ہیں وہی پڑھے، اور کچھ ادھر کے نوٹس مت لائے. اور اپنا جو ٹیچرس ہے، اپنا ٹیچر بہت اچھا ہوتا ہے، وہ اپنے طریقے سے بہت اچھے نوٹس فراہم کرتا ہے ہمارے لیے. بیروا علاقے میں بہت سارے ادارے ہیں، بہت سارے اسکولز ہیں، آپ کس ادارے میں پڑھ رہے تھے، آپ کس انسٹیٹیوٹ میں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے ناظرین سننا چاہیں گے کہ آپ نے اس طرح کی ایک بہت بڑی جو کامیابی حاصل کی، لیکن ادارہ کون تھا، اسکول کس اسکول میں آپ پڑھ رہے تھے؟ دیکھیے میں پڑھ رہا تھا روٹس انٹرنیشنل پبلک اسکول بیروا میں، جو بڈگام ضلع بڈگام میں پڑھتا ہے، بیروا علاقے میں. میں شکر گزار ہوں اپنے اسکول کا، کیونکہ انہوں نے مجھے اس طرح کے ٹیچرس فراہم کیے جس سے میں نے یہ مقام حاصل کیا. مجھے اپنے ٹیچرس نے بہت اچھی طریقے سے گائیڈ کیا، جیسے وہاں پر بہت سے اچھے ٹیچرس ہیں. فار ایگزامپل وہاں پر فاروق سر ہے، سوشل سائنس پڑھاتے ہیں. وسیمہ میم تھی جو سائنس پڑھا رہی تھی، اور ہمیں فزکس بھی پڑھاتا عرفان سر، اور بہت سے ٹیچرس تھے جو ہمیں پڑھاتے تھے. مشتاق سر اونگام اردو پڑھا رہے تھے. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے بہت اچھی طریقے سے گائیڈ کیا اور میں اس مقام پر پہنچ گیا. آپ نے جس طرح 494 مارکس حاصل کیے تو اس علاقے میں چرچا تھا، جب ہم بھی یہاں آئے تو بہت سارے کہہ رہے تھے کہ منتظر سے ایک مضبوط امید جڑ گئی، تو لوگ کیا امید رکھیں گے آپ کے فیوچر میں؟ وہ جو میرے گاؤں میں دیکھیے میں نے 494 مارکس لائے، اس سے میرا ہی نام نہیں روشن نہیں ہوا، البتہ میرے گاؤں کا نام بھی روشن ہوا. آپ جو میرے یہاں کے لوگ ہیں ان کی امید رہنی چاہیے میرے فیوچر میں، کیونکہ انشاءاللہ الرحمن میں آگے بھی اس سے اچھا کر کے دکھاؤں گا. منتظر ہم چلتے چلتے آپ کو ایک بات بتائیں گے، ہمارا سماج جو ہے دن بدن بکھرتا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارے سماج میں ڈفرینٹ ڈرگز جو ہے منشیات کا ایک بڑا سیلاب نظر آ رہا ہے. جس طرح سے ہمارے نوجوان اس وقت سماج کو خراب کر رہے ہیں، ڈرگس میں زیادہ سے زیادہ مبتلا ہوتے جا رہے ہیں، جس طرح سے مطلب بہت زیادہ جو ہمارا معاشرہ ہے، ہماری سوسائٹی جو ہے زیادہ سے زیادہ دن بدن یہ ڈرگس میں مبتلا ہوتی جا رہی ہے. آپ کی طرف سے کیا میسیج ہے، خاص کر نوجوان طبقہ جو اس وقت بکھر رہا ہے، ان کے نام کیا پیغام ہے تاکہ ہمارا جو سماج ہے، ہماری جو سوسائٹی ہے، یہ ڈرگ فری سوسائٹی بنے؟ دیکھیے آج کل کے دور میں بہت سارے بچے چھوٹی عمر میں نشہ کرنے لگتے ہیں، کیونکہ ان کو گھر کے مطلب پیرنٹس جو ہے وہ ان کا خیال نہیں رکھتے ہیں، ان کو بڑے بڑے کوچنگ انسٹیٹیوٹ میں چھوڑتے ہیں، وہاں پر ان کو کوئی بولنے والا نہیں ہوتا ہے. مجھے گھر والوں نے مطلب نزدیکی اسکول میں پڑھایا ہے، جس کی وجہ سے میرے گھر والوں مجھ پہ نظر رکھتے رہے اور میں ادھر نہیں بھٹکا. اور جو لڑکے مطلب سگریٹ نوشی اور کچھ نشے کرتے ہیں، میں انہیں ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں، مہربانی کر کے یہ چھوڑ دیجیے اور آپ تعلیم کی طرح آ جائے. مطلب تعلیم ایک ایسی چیز ہے جس سے ایک انسان مطلب بہت ہی اعلیٰ درجے پر پہنچتا ہے. پیرنٹس کے نام کیا میسیج آپ کی طرف سے؟ دیکھیے میں شکر گزار ہوں اپنے پیرنٹس کا، انہوں نے مجھے مطلب ایسی گائیڈنس دی اور میں مطلب ایسے اسکول میں ڈالا کہ میں نے اتنا اچھا سکور کیا، اور ان کو میں بہت شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے اچھی طریقے سے گائیڈنس کی. میں انہیں یہی کہنا چاہتا ہوں آپ مجھ پر امید رکھیے کہ میں ان کو فیوچر میں اس سے اچھا بھی کر کے دکھاؤں گا. منتصر چلتے چلتے ہم آپ کو ایک سوال پوچھیں گے، جو کل آپ کے ساتھ پڑھ رہے تھے وہ بچے جو کل فیل ہوئے، جو مطلب سکسیسفل نہیں ہوئے، جو ناکام ہوئے، یعنی کسی کو 1 رپیہ آئی، کسی کو 2 آئے، کسی کو 3 آئے، ایسے اکارڈنگلی بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹ بھی ہیں جو کل فیل ہوئے، ان کے نام کیا میسیج ہے آپ کی طرف سے؟ دیکھیے زندگی میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہی ہے. آج میں پاس ہوا، کل اور بھی کوئی اس مقام پر پہنچے گا. میں جو میرے ساتھ پڑھ رہے تھے جو فیل ہوئے مطلب پچھلی بار جو میرے ساتھ فیل ہوئے، ان کو میں ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں، آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ اتار چڑھاؤ زندگی میں آتے ہیں، آپ اس سے زیادہ محنت کریں اور میرے سے اوپر بھی اگر وہ مقام حاصل کرے، میں ان کا شکر گزار ہوں. وہ اگر میرے سے اوپر بھی مطلب مقام حاصل کرتے ہیں وہ بہت اچھا رہے گا میرے لیے. ان کو مطلب اپنی جگہ نا امید نہیں رہنا چاہیے.
आपने सुना, ये थे मुंतजिर कादिर, जो खानेपुरा बड़गाम का रहने वाला स्टूडेंट है, जो रूट्स इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ता है। रूट्स की अगर हम बात करें, जिले बड़गाम का एक नामवर इदारा जो इल्म व हिकमत का घर है। रूट्स इंटरनेशनल स्कूल में अच्छी खासी तालीम है, जहां का स्टाफ जो है वो भी वेल क्वालिफाइड स्टाफ है। एक स्टूडेंट मुंतजिर कादिर, जिसने आज ही 10th क्लास में 494 मार्क्स हासिल करके इस इलाके का नाम रोशन किया है। मुंतजिर का कहना है कि मैं आगे डॉक्टर बनना चाहता हूं और लोगों की ज्यादा से ज्यादा खिदमत करना चाहता हूं। इसने कहा कि मैं अपने इदारे का, अपने पेरेंट्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जिन्होंने मुझे अच्छी गाइडेंस दी और मुझे इस तरह की बड़ी कामयाबी जो है वो मेरे हाथ आई। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। यानी मेरे कहने का मतलब है कि आज जिस तरह से इसने 10th क्लास में एक अच्छा खासा रिकॉर्ड कायम किया, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन किया, इसी तरह उम्मीद है कि आगे वाले जो साल है, आगे वाली जिंदगी जो है, मुंतजिर उस साल में भी, उस जिंदगी में भी अच्छा खासा रिकॉर्ड अपने नाम करेगा और इस इलाके का नाम रोशन करेगा। हमें इस तरह के ब्रिलियंट स्टूडेंट को इंस्पायर करने की जरूरत है, हौसला अफजाई करने की जरूरत है, अप्रिशिएट करने की जरूरत है, क्योंकि इल्म की बदौलत हम अपने समाज में इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। अगर आप भी अपने समाज को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो अपने बच्चों को तालीमी मैदान में इस वक्त लगाने की सबसे ज्यादा और अशद जरूरत है। क्योंकि अगर हम बात करें अपने समाज की, हमारा समाज जो है वो दिन ब दिन बिखरता जा रहा है। हमारा समाज जो है ये इस वक्त मंशियात में की लत में है, पड़ा हुआ है, और हमारे नौजवान जो है वो इस वक्त मंशियात में ज्यादा से ज्यादा अपना कदम बढ़ाते हैं। लेकिन अगर आप भी अपनी माँ और बहनों की इज्जत चाहते हो तो शराब की दुकानों को, नशावर दुकानों को बंद करना चाहिए और अपने नौजवानों को इस वक्त तालीम की दुनिया में आगे बढ़ाना चाहिए। फिर जाके हमारा समाज जो है, हमारी सोसाइटी जो है, ये ड्रग फ्री सोसाइटी बने, जब हम अपने इन छोटे छोटे बच्चों को, ब्रिलियंट स्टूडेंट को हौसला अफजाई करें, अप्रिसिएशन करें। कल जाके हमारा समाज जो है वो तरक्की की और जा सके और मैदानी तालीम जो है इसमें भी ज्यादा से ज्यादा इजाफा रहे। ये थे हमारे साथ मुंतजिर कादिर, जो दूर दराज इलाके खानेपुरा, जिसको हम हुर्फ आम में खेंटपुर बड़गाम कहते हैं, इसी इलाके का रहने वाला एक स्टूडेंट, जो रूट्स इंटरनेशनल स्कूल बीरवा में जेरी तालीम थे, जिसने 494 मार्क्स हासिल करके इस इलाके का नाम रोशन किया है। उम्मीद है ये आने वाले सालों में भी आगे बढ़े। हमारी यही दुआ है कि इन्हें जो एम है, इन्हें जो मकसद है, वो अल्लाह ताला कामयाब करे। मजीद वीडियो के लिए आप जुड़े रहें PR न्यूज़ इंडिया के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपका दोस्त समीरुल आजम।